प्यारे दोस्तों, आज की वीडियो में हम आपको बताएंगे कि क्या रमज़ान में मरने वाला सीधा जन्नत में जाता है। आपने भी शायद ये ज़रूर सुना होगा कि रमज़ानुल मुबारक में मरने वाला सीधा जन्नत में जाता है। तो आज हम आपको इसी के बारे में बताएंगे। साथ ही साथ आपको बताने वाले हैं कि जिन घरों में रात के खाने के बर्तन नहीं धोए जाते, उन घरों में क्या होता है, उन घरों में कौन सी परेशानियाँ आती हैं। इस बारे में हज़रत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने क्या फरमाया, और इसके साथ साथ हम आपको ये भी बताएंगे कि शादी की पहली रात एक शोहर ने अपनी बीवी को 4 बातें बताई और कहा कि ये 4 बातें मुझसे कभी मत करना। तो दोस्तों, वो 4 बातें कौन सी हैं ये भी आपको बताया जाएगा। और इन सब के साथ साथ हम आपको ये भी बताएंगे कि हज़रत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने फरमाया कि खाना खाते वक्त एक गलती मत करना। ये सब कुछ इन्फॉर्मेशन आज की इस वीडियो में आपको दी जाएगी। बस आपने इस वीडियो को स्किप नहीं करना, बल्कि आखिर तक ज़रूर देखना है। और अगर आपने हमारे इस YouTube चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी सब्सक्राइब कर लें। साथ ही लगे बेल नोटिफिकेशन को ज़रूर प्रेस कीजिएगा, ताकि लेटेस्ट अपलोड होने वाली हमारी वीडियोस का नोटिफिकेशन बर वक्त आप तक पहुंचता रहे। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें अपने दोस्तों के साथ, और कमेंट्स में अपनी राय का इजहार जरूर कीजिएगा। प्यारे दोस्तों, अक्सर लोगों के जहन में एक सवाल आता है कि क्या रमज़ानुल मुबारक में मरने वाला सीधा जन्नत में जाता है और उसे अज़ाब कब्र नहीं होता। तो दोस्तों, ये बात सच है कि जो रमज़ानुल मुबारक में इंतकाल कर जाए, जिसकी मौत रमज़ानुल मुबारक के मुबारक महीने में हो जाए, उससे कब्र का हिसाब व किताब नहीं होगा और अल्लाह ताला मैदान महशर में उसके साथ बहुत आसानी फरमाएगा। गोया उसके जन्नत में जाने का एहतमाम खुद अल्लाह ताला की जानिब से होता है। हज़रत अब्दुल्ला बिन मसूद रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से रिवायत है कि रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जिसको रमज़ान के महीने में मौत आए वो जन्नत में दाखिल होगा, और जिसको मौत 9 ज़िलहिज यानी अरफा के दिन आए वो भी जन्नत में दाखिल होगा, और जिसकी मौत सदका देने की हालत में आई वो भी जन्नत में दाखिल होगा। हज़रत अनस बिन मालिक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से रिवायत है कि माह रमज़ान में मुर्दों से अज़ाब कब्र उठा लिया जाता है। इसी तरह हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा से रिवायत है कि रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि रोज़े की हालत में जिसका इंतकाल हुआ, अल्लाह उसे क़यामत तक रोज़ों का सवाब अता फरमाता है। तो प्यारे दोस्तों, जो रमज़ानुल मुबारक में इंतकाल कर जाता है, अगर वो अपना ईमान बचा कर ले गया, दीन इस्लाम पर उसकी मौत हुई, वो मुसलमान मरा, ईमान की हालत में मरा, तो उसे कब्र का हिसाब व किताब नहीं होगा और अल्लाह पाक मैदान महशर में उसे बहुत आसानी फरमाएगा। गोया जन्नत में जाने का एहतमाम खुद अल्लाह ताला की तरफ से हो जाता है। हज़रत अनस बिन मालिक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु फरमाते हैं कि मैंने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये फरमाते हुए सुना कि रमज़ानुल मुबारक तुम्हारे पास आ गया है, इसमें जन्नत के दरवाज़े खोल दिए जाते हैं और जहन्नुम के दरवाज़े बंद कर दिए जाते हैं और शयातीन को कैद कर दिया जाता है। महरूम है वो शख्स जिसने रमज़ानुल मुबारक को पाया और उसकी मग़फ़िरत ना हुई। जब उसकी रमज़ान में मग़फ़िरत ना हुई तो फिर कब होगी। तो आइए दोस्तों, अब आपको बताते हैं कि हज़रत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने फरमाया कि खाना खाते वक्त एक गलती मत करना। उसके बाद हम आपको बताएंगे कि शादी की पहली रात शोहर ने अपनी बीवी को 4 बातें बताई। हज़रत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के पास एक शख्स आकर पूछने लगा, या अली, मैं बातों को भूल जाता हूँ, मेरी याददाश्त कमज़ोर है और दिन ब दिन मेरा दिमाग कमज़ोर होता जा रहा है। बस जैसे ही ये पूछा गया तो हज़रत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने फरमाया, ए बंदे, तुम्हारा चेहरा ये बता रहा है कि तुम गरम गरम खाना जल्दी जल्दी खाते हो। याद रखना, जो इंसान गरम गरम खाना जल्दी जल्दी खाता है तो उसका दिमाग कमज़ोर हो जाता है और कई बीमारियां इंसानी जिस्म पर हमला कर देती हैं और यूं वो बातों को भूलना शुरू हो जाता है।
تو وہ حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ سے پوچھنے لگا، اے علی بتائیے کہ پھر میں کھانا کیسے کھاؤں جس سے میرے دماغ کو اور میرے جسم کو صحیح طریقے سے فائدہ ملے؟ تو حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا، کھانا کھانے سے پہلے اللہ کا نام لیا کرو، کھانا بیٹھ کر کھایا کرو اور سیدھے ہاتھ سے کھایا کرو، اور کھانا ٹھنڈا کر کے چھوٹے چھوٹے نوالے منہ میں ڈالا کرو اور خوب چبایا کرو، اور کھانا کھانے کے بعد پیٹ بھر کر پانی نہ پیا کرو۔ یاد رکھنا کہ اللہ تعالیٰ نے غذا میں برکت اور رحمت کو پوشیدہ کیا۔ جو انسان صحیح طرح سے کھانا کھاتا ہے اور کھانا کھانے کے بعد اللہ کا شکر ادا کرتا ہے تو وہ کھانا اس کے جسم کے لیے شفا بھی بن جاتا ہے اور دوا بھی بن جاتا ہے اور رحمت اور برکت کی ضمانت بھی بن جاتا ہے۔ تو آئیے دوستو، اب ہم آپ کو بتاتے ہیں کہ شوہر نے پہلی رات بیوی کو 4 کون سی باتیں بتائی۔ شوہر نے پہلی ہی رات اپنی بیوی کو یہ 4 باتیں بتائیں کہ تم اگر میری زندگی میں آئی ہو تو ان 4 باتوں کا خاص خیال رکھنا۔ نمبر 1، مجھے آپ سے محبت ہے اس لیے میں نے آپ سے شادی کی۔ اگر مجھے تم سے محبت نہ ہوتی تو میں تمہیں بیاہ کر اپنے گھر میں لا لاتا، اور میں ایک انسان ہوں، فرشتہ نہیں۔ اگر کبھی کوئی مجھ سے کوئی غلطی ہو جائے تو صبر کر لینا اور چھوٹی موٹی باتوں کو نظر انداز کر دینا۔ اور نمبر 2، مجھے ڈھول کی طرح نہ بجانا۔ بیوی نے پوچھا کہ اس کا کیا مطلب ہے؟ شوہر نے کہا کہ اگر میں غصے میں ہوں تو اس وقت مجھے کوئی جواب نہ دینا۔ مرد غصے میں ہو اور عورت نظر انداز کر جائے، اور یا پھر اگر عورت غصے میں ہو تو مرد کو نظر انداز کر دینا چاہیے، تو یہی بہتر ہے۔ دونوں کا ایک وقت میں غصہ کرنا بالکل ایسے ہے جیسے ایک رسی کو دونوں طرف سے کھینچا جائے۔ اگر ایک رسی کو دونوں طرف سے کھینچا جائے گا تو وہ رسی ٹوٹ جائے گی، اور اگر ایک طرف سے رسی کو ڈھیلا چھوڑ دیا جائے تو رسی نہیں ٹوٹتی۔ اور نمبر 3، مجھ سے راز کی سبھی باتیں کرنا لیکن لوگوں کے گلے شکوے اور شکایتیں کبھی نہ کرنا۔ اور نمبر 4، دل ایک ہے، یا تو اس میں محبت رہ سکتی ہے یا پھر نفرت، ایک وقت میں دونوں چیزیں دل میں نہیں رہ سکتی۔ اگر زندگی میں کبھی میری کوئی بات بری لگے تو اسے دل میں نہ رکھنا۔ تو آئیے دوستو، اب ہم آپ کو بتاتے ہیں کہ جن گھروں میں رات کے کھانے کے برتن نہیں دھوئے جاتے ان گھروں میں کیا ہوتا ہے۔ اس بارے میں حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ نے کیا فرمایا ہے۔ ایک مرتبہ پیارے دوستو، حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کی خدمت میں ایک عورت حاضر ہو کر کہنے لگی، یا علی، میری کون سی ایسی عادت ہے کہ جس کی وجہ سے میرے گھر میں پریشانیاں ختم ہی نہیں ہوتی؟ تو حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا، اے عورت، تیری ایک عادت نے تجھے پریشان کر کے رکھا ہے۔ وہ عورت کہنے لگی، یا علی، کون سی عادت؟ تو حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا، تم رات کو سونے سے پہلے کھانے کے برتن ایسے ہی چھوڑ دیتی ہو۔ یاد رکھنا، جو انسان رات کو کھانے کے برتن دھوئے بغیر سو جائے تو شیطانی جن ان برتنوں کی مہک کو سونگھتے ہوئے اس گھر تک آ پہنچتے ہیں، اور یوں اس گھر کے لوگ آپس میں لڑنے جھگڑنے لگتے ہیں، نفرت کرنے لگتے ہیں، اور گھر کا سکون اور برکت ختم ہو جاتا ہے۔ اے عورت، اپنی رات کو کھانے کے برتن کو دھو کر سویا کریں، اللہ کے کرم سے شیطانی جن تمہارے گھروں سے دور رہیں گے، اور یوں یہ پریشانی تمہاری زندگی سے ختم ہو جائے گی۔ پیارے دوستو، روزہ رکھنے سے جسم کے اندر بہت سی تبدیلیاں رونما ہوتی ہیں۔ انسان کا معدہ 11 مہینے کام کرنے کے بعد جب 1 مہینہ ریسٹ کرتا ہے تو اس کے تمام اعضاء میں ایک انرجی پیدا ہو جاتی ہے، جس کی وجہ سے انسان بہت سی بیماریوں سے بچ جاتا ہے۔ رمضان کے مہینے میں ہماری نہ صرف غذائی معمولات چینج ہو جاتے ہیں بلکہ پورا دن جسم کو گرمی، پیاس اور بھوک سے محفوظ رکھنے کے لیے سحری کے وقت دہی کا استعمال جادوئی تاثیر کا
حامل بھی ہے۔ سحری کے وقت دہی کا استعمال ہر گھر میں کیا جاتا ہے، مگر آج کی اس ویڈیو میں دہی سے ہونے والے ہزاروں کی تعداد میں موتوں کے بارے میں بتائیں گے۔ اس ویڈیو میں بتایا جائے گا کہ دہی کھاتے وقت کون سی ایسی غلطی ہے جو بہت سے لوگ جانے انجانے میں کرتے وقت موت کے منہ میں بھی جا سکتے ہیں۔ ایسی کون سی غلطی ہے جسے سن کر آپ لوگ بھی پریشان ہو جائیں گے۔ پیارے دوستو، یہ غلطی ایسی ہے جو سحری میں ہر کوئی کرتا ہے، اس لیے ویڈیو کو آخر تک ضرور دیکھیں۔ اس سے پہلے اگر آپ لوگوں نے ہمارے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو ابھی سبسکرائب کر دیں، ویڈیو کو لائک کرتے ہوئے دوستوں کے ساتھ بھی ضرور شیئر کیجیے گا تاکہ یہ معلومات زیادہ سے زیادہ لوگوں تک پہنچ سکے۔ پیارے دوستو، حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ سحری تناول کرنا ہمارے اور اہل کتاب کے روزے کے درمیان فرق ہے۔ پھر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، اللہ تبارک و تعالی سحری کرنے والوں پر رحم فرماتا ہے اور فرشتے اس کے لیے رحمت کی دعا کرتے ہیں۔ ایک صحابی حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس حاضر ہوئے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اس وقت سحری تناول فرما رہے تھے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس صحابی سے فرمایا، سحری کا کھانا بابرکت ہے، یہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے تمہیں اپنے فضل سے عطا کی، لہٰذا اس کو مت چھوڑو۔ سب سے پہلے ہم سحری میں دہی کے فوائد جانتے ہیں، اس کے بعد اس غلطی کے بارے میں بات کریں گے جو بہت سے لوگ دہی کھاتے وقت کر بیٹھتے ہیں۔ پیارے دوستو، حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی پسندیدہ غذا میں دودھ اور کھجور، کدو، گوشت، سرکہ اور انجیر شامل ہیں۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو دودھ بہت زیادہ پسند تھا۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اکثر گائے اور بکری کا دودھ نوش فرماتے۔ دودھ میں موجود کیلشیم، وٹامنز، آئرن انسانی جسم کے لیے انتہائی فائدہ مند ہوتے ہیں۔ دودھ انسانی ہڈیوں کے لیے انتہائی فائدہ مند ہے، آنکھوں اور نظر کے لیے مفید ہے۔ جن لوگوں کو یادداشت اور بھولنے کی بیماری رہتی ہے ان کے لیے دودھ کا استعمال انتہائی مفید بھی ہے۔ دل، جگر اور معدے کی گرمی کو دور کرنے میں مدد دیتا ہے۔ رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا فرمان ہے، کوئی ایسی چیز نہیں جو طعام اور مشروب دونوں کا کام دے سوائے دودھ کے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ قرآن مجید میں فرماتا ہے، تمہارے لیے مویشیوں میں بھی ایک سبق موجود ہے، ان کے پیٹ سے گوبر اور خون کے درمیان ہم تمہیں ایک چیز پلاتے ہیں، یعنی خالص دودھ، جو پینے والوں کے لیے نہایت ہی خوشگوار ہے۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دودھ کو اسی لیے بہت زیادہ پسند کرتے تھے کیونکہ یہ قوت باہ پیدا کرتا ہے، معدے میں جلد ہضم ہو جاتا ہے، بدن کی خشکی کو دور کرتا ہے، منی پیدا کرتا ہے، چہرے کا رنگ سرخ کرتا ہے، دماغ کو مضبوط کرتا ہے۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کبھی کبھی دودھ میں ٹھنڈا پانی ملا کر بھی نوش فرماتے تھے۔ ایک اور جگہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، گائے کا دودھ پیا کرو، یہ ہر درخت سے غذا حاصل کرتی ہے، اس میں ہر بیماری سے شفا ہے، جبکہ اس کا گھی دوا ہے۔ دودھ سے بننے والی تمام چیزیں انسانی صحت کے لیے انتہائی فائدہ مند ہیں، اسی لیے اب ہم دودھ سے بننے والی دہی کا ذکر کریں گے۔ گرمی کے موسم میں پورا دن بغیر پانی کے گزارنا اور روزہ مکمل کرنا یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی دی ہوئی ہمت سے ممکن ہوتا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے انسانوں کو یہ اختیار دیا ہے کہ وہ ایسی تدابیر اختیار کریں جس کی وجہ سے ان کے جسم میں پانی کی کمی نہ ہو۔ جو لوگ سحری کے وقت دہی کو استعمال کرتے ہیں ان کو کون کون سے فائدے حاصل ہوتے ہیں اس کے بارے میں بھی بات کریں گے۔ دہی معدے کے نظام کو درست کرتا ہے۔ دہی میں موجود پرو بایوٹکس ایک ایسا جز ہے جو انسانی آنتوں کو مضبوط رکھنے میں اہم رول پلے کرتا ہے۔ دہی میں زنک اور دیگر معدنیات بھی ہوتے ہیں جو انسانی صحت کے لیے انتہائی مفید ہوتے ہیں۔ پرو بایوٹکس نزلہ زکام کے خلاف لڑنے میں مدد کرتا ہے۔ دہی پروٹین کا بہترین ذریعہ ہے۔
प्रोटीन आज़ा की कमज़ोरी के लिए इंतहाई मुफीद है। ये प्रोटीन जिस्म में मौजूद पट्ठों को दुरुस्त करती है। दही आपकी हड्डियों के लिए इंतहाई अच्छा है। दही के एक प्याले में 300 ग्राम कैल्शियम होता है। ये कैल्शियम कमज़ोर हड्डियों के लिए इंतहाई फ़ायदेमंद है। दही ब्लड प्रेशर के मरीजों के लिए इंतहाई फ़ायदेमंद है। इसमें मौजूद पोटाशियम सोडियम की मिकदार को कम करने में मदद करती है। दही को जिस्म में कोलेस्ट्रॉल और दिल की सेहत को बरकरार रखने के लिए एक अहम खुराक समझा जाता है। जो लोग दही का इस्तेमाल करते हैं उनमें कल्बी फितरत 16% तक कम हो जाती है। दही में मौजूद सरतान पैदा करने वाले अज्जा होते हैं जो कैंसर के खतरात को कम करने में मदद देते हैं। दही वज़न को कम करने में भी अहम रोल प्ले करती है। दही पट्ठों की तामीर में मदद करता है। ये जिस्म पर आने वाली फालतू चर्बी को जलाने में मदद करता है। जब मौसम की चेंजिंग हो तो दही एलर्जी को कम करने में अहम किरदार प्ले करता है। दही का सबसे बड़ा फ़ायदा यह है कि अफ्तार तक प्यास की शिद्दत को कम करने में मदद करता है। जो लोग दही का इस्तेमाल करते हैं उन्हें इफ्तार तक किसी भी परेशानी का सामना नहीं करना पड़ता। दही का आगाज़ सबसे पहले इटली में हुआ। जब इटली का बादशाह बीमार हुआ तो उसके डॉक्टर्स ने उसे दूध से बना हुआ दही खिलाया, जिसकी वजह से वो सेहतयाब हो गया। जर्मन के लोग इस बात पर यकीन करते हैं कि जो लोग दही का इस्तेमाल करते हैं उनके कद लंबे और उनकी उम्रें भी लंबी होती हैं। ये तमाम फ़ायदे आप जान चुके हैं दोस्तों, मगर इसके साथ साथ इसके कुछ नुकसानात भी हैं। शहरी में वक्त कम होने की वजह से बहुत से लोग जल्दी दही खाने के बाद फ़ौरन चाय का इस्तेमाल करते हैं, जिसकी वजह से पेट में ऐसी तेज़ाबियत होने का खदशा होता है जो आपको मौत के मुंह तक ले जा सकती है। रमज़ान के महीने में बहुत से लोगों को मैदे की बीमारियां शुरू होती हैं, फिर पूरा साल मैदे की तरह तरह की बीमारियों का सामना करना पड़ता है। जो लोग दही के साथ चाय का इस्तेमाल कर लेते हैं उन्हें नहीं पता कि वो किस कदर मुश्किलात का सामना करने वाले हैं। जो लोग सहरी के वक्त फ्रूट्स के बाद दही खाते हैं ये समझ लें कि वो मौत को मुंह में जाने वाले हैं, क्योंकि तमाम फलों के अंदर तेज़ाब होता है। जब दही के अंदर भी तेज़ाब होने की वजह से एक ख़तरनाक एसिड तैयार होता है जो आपकी आंतों को मैदे समेत तेज़ाब से भर देता है, जिसकी वजह से आंतों में ज़ख्म हो जाते हैं। इसीलिए इन तमाम गलतियों से अपने आप को दूर रखें। प्यारे दोस्तों, जिस घर में दूध निकलकर गिर जाता है वहाँ पर क्या होता है, हज़रत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु का इसके बारे में क्या फरमान है। हज़रत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के पास एक औरत आई और कहने लगी, ए अली, अगर दूध ज़मीन पर गिर जाए तो क्या होता है? आप इल्म के दरवाजे हैं, लिहाजा मेरे इस सवाल का जवाब दे दें। हज़रत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने फरमाया कि जिस घर में अल्लाह का दिया हुआ रिस्क पामाल होता है उसकी तौहीन की जाती है, उस घर से रिस्क को उठा लिया जाता है, उस घर में तंगदस्ती और गुर्बत आती है, उस घर में लड़ाई झगड़े होते हैं, उस घर का सुकून तबाह व बर्बाद हो जाता है। जो औरतें घर के चूल्हे पर दूध रखकर उसे भूल जाती हैं उन्हें इस बात का ख़ास तौर पर ख्याल रखना चाहिए। तो प्यारे दोस्तों, ये थी हमारी आज की वीडियो। उम्मीद है आपको पसंद आई होगी। इस वीडियो को लाइक करते हुए दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर कीजिएगा। हम मिलते हैं फिर एक किसी कीमती वीडियो के साथ। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।